बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे भाइयों, कैसे हो? खुदावंद करीम से आप खैरियत से होंगे सभी। अल्लाह ताला हम सबको सलामत रखे। तो ये ऐसा वाक़या है मेरे प्यारे भाइयों कि इस वाक़े से आपको समझ में आएगा कि इंसान का जहन किस तरह जब अल्लाह की राह में हम चलेंगे तो कितना तेज़ हो जाता है। लेकिन उस अल्लाह की मोहब्बत होनी चाहिए दिल में, और बहुत ही ज़्यादा दुनिया की फ़िक्र ना करते हुए खाली अल्लाह की जो दिल में रखेगा मोहब्बत, उसी के लिए जहन तकड़ा हो जाता है। तो दोस्तों, वीडियो में आखिरी तक बने रहना और सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो, और वीडियो पूरा देखे करो, जिससे कि क्यों ये फी सबीलिल्लाह दीन की बातें फैलाना एक बहुत ही नेक अमल होता है। तो बता दें आपको, ये वो ईद का दिन था, समझ रहे हो दोस्तों, वो ईद का दिन था। हर तरफ चहल पहल थी, लोग उम्दा लिबास पहने ईद की नमाज अदा करने के बाद अपने अपने घरों की तरफ रवा दवा थे, ताकि घर वालों को ईद मुबारक बाद दे सके। लेकिन एक नौजवान ऐसा भी था जिसके कदम अपने घर की बजाय किसी और रास्ते उठ रहे थे। ये बात नहीं थी कि दोनों जवान अपने घर वालों से खफा था। ये नौजवान अपने घर वालों से खफा था, या उसे किसी दोस्त या रिश्तेदार से मिलना था, या किसी तफरीह के लिए जाना था। बल्कि वो नौजवान एक बहुत ही बड़े आलिम के मकान पर जाकर रुक गया। तो नौजवान ने दरवाजे पर दस्तक दी और इजाज़त मिलने पर अंदर दाखिल हो गया। तो दोस्तों, जब उस नौजवान को इजाज़त दी जिस आलिम के पास वो गया था, तो वो वहाँ पे एकदम इजाज़त मिलते ही अंदर चला गया। तो जो घर का मालिक था, बढ़कर घर नहीं गए। नौजवान ने जवाब दिया। आलिम ने कहा, कुछ खा लो। जी नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं। नौजवान ने कहा, फिर क्या इरादा है? आलिम ने पूछा। हदीस बयान फरमाए, नौजवान ने जवाब दिया। तो दोस्तों, ये वो वाक़या है कि आप जब इसके वाक़े के पूरी जानकारी आपके पास होगी, आप हैरत में पड़ जाओगे कि इस तरह से भी कोई इस तरह आलिम बन सकता है। तो दोस्तों, जब बुजुर्ग ने उस नौजवान को किताब लाने का हुक्म दिया, तो दोस्तों नौजवान किताब निकाल कर लाया। बुजुर्ग ने 40 हदीसें बयान की। नौजवान ने कहा, और फरमाए, यही काफ़ी है। यानी कि बुजुर्ग ने कहा, इससे ज़्यादा तुम 40 हज़ार याद कर लो। बुजुर्ग ने फरमाया, अगर तुम यही हदीसें याद कर ले तो तुम्हारा शुमार हिफाज में होगा। यानी कि जो तुम ये 40 हदीसें तुम अच्छी तरह याद कर लोगे तो तुम्हारा शुमार, यानी कि तुम्हारी बराबरी एक हाफिज की में हो जाएगी। मैंने याद कर ली। नौजवान ने एक साफ किया। तो दोस्तों, उस नौजवान ने याद करी वो हदीसें, और 40 की 40 हदीसें याद करी। अब देखो वो कैसी शख्सियत थी, ऐसी शख्सियत कि आप पूछो मत दोस्तों। 40 हदीस याद करने के लिए उस नौजवान ने पूरा हिफ्ज उसने याद कर लिया। तो कैसे जहन था उन बुजुर्गों का, उस आलिम का। तो बुजुर्ग ने नौजवान के हाथ से किताब ले ली और फरमाया, बयान करो। नौजवान ने तो तमाम 40 हदीसें लफ्ज ब लफ्ज बयान कर दी। तो दोस्तों, जो अभी चंद लम्हे कबल बुजुर्ग ने उनके सामने बयान की थी, बुजुर्ग के लबों को जनशीन हुई। तो दोस्तों, उन्होंने फरमाया, जाओ, इल्म हदीस के बुलंद बाया आलिम हो गए। तो दोस्तों, ये 40 हदीस याद करने से वो नौजवान कितनी बड़ी उम्दा अल्लाह की रहमतुल्लाह बन गए। तो दोस्तों, उसने 40 हज़ार करके उस बुजुर्ग ने उसको बोला कि तुम जाओ, बहुत आलिम बन गए हो। तो दोस्तों, ये नौजवान थे मालिक बिन अनिस, जो आगे चलकर इमाम मालिक कहलाए, और वो बुजुर्ग थे इमाम इब्न अल-शबाब। तो दोस्तों, अल-शबाब अल-हजरी, जिनसे इल्म की हसूल के लिए
حضرت مالک رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بھی گوارا نہ کیا کہ نماز عید کے بعد گھر چلے جائیں۔ خود امام مالک کے کہنے کے مطابق میں نے سوچا کہ آج ایسا دن ہے کہ امام ابن الشباب فارغ ہوں گے، اس لیے ان کے پاس چلا گیا۔ تو دوستو یہ دیکھو، جو ہمارے یہ بزرگ اتنے بڑے عالم ہوئے ہیں، تو انہوں نے سوچا کہ آج تو وہ ہمارے بزرگ الشباب رحمۃ اللہ علیہ اکیلے گھر میں ہوں گے، عید کا دن ہے، سب عید کے دن اپنی ادھر چل رہے تھے، لیکن ہمارے یہ بیچارے بزرگ بنے، جو عالم بنے، بہت ہی پتہ ہے حضرت مالک رحمۃ اللہ علیہ، تو انہوں نے سوچا کہ نہیں، میں ان بزرگ کے پاس جاؤں، الشباب رحمۃ اللہ، امام ابن الشباب رحمۃ اللہ کے پاس جاؤں، تو وہ آج فارغ ہوں گے۔ تو کیسے ہمارے اسلام میں کیسے رحمت اللہ علیہ آئے ہیں، اور کس طرح انہوں نے دین کی دعوت قبول کی اور دین پھیلایا ہے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ بھی ہم سب کو اسی طرح نیک بننے کی، آگے دین کی طرف چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو علم دین حاصل کرنے کے لیے یہ شوق، جستجو، تعجب ہونا چاہیے اور لگن تھی، جس نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو فقہ کے اماموں میں بلند مرتبہ پر فائز کیا۔ آپ کی پوری زندگی ایک روشن میناز کی مانند ہے، جس سے آنے والی نسلیں نور کی کرنے کے لیے لے کر اپنی شیرتوں کو منور کر سکتی ہے۔ تو دوستو کیسے ہمارے ابن الشباب رحمۃ اللہ علیہ، تو حضرت مالک رحمۃ اللہ علیہ، کیسے ہمارے حضرت مالک بن انس رحمۃ اللہ کی ذہانت، یعنی کہ ذہن ان کا کیسا تھا، 40 حدیثیں انہوں نے، جو ہمارے الشباب رحمۃ اللہ علیہ تھے، انہوں نے ان کو بیان کی، اور انہوں نے کچھ لمحوں میں ہی انہوں نے وہ کیا یاد کر لی۔ تو کیسے ان کا ذہن تھا ہمارے دوستو، ہمارے جو بزرگ آئے ہیں، حضرت مالک بن انس رحمۃ اللہ کی ذہانت اس طرح تھی کہ پوچھو مت۔ 1 منٹ میں تم نے 40 حدیثیں جو انہوں نے بیان کی اس یاد کر لی، اور انہی حدیثوں سے اور حضرت امام ابن الشباب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جاؤ، اب تم اتنے بڑے عالم بنو گے، تو وہی ہمارے بنے ہیں۔ دوستو حضرت مالک بن انس رحمۃ اللہ کی ذہانت کا واقعہ اس طرح سے پیش آیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھی طرح نیک بننے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی طرف اپنے ہی رجوع کرے اور گناہوں سے بچائے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا ذہین بنائے، ایسا ذہانتی بنائے کہ بس ہم ہر اللہ کی جو باتیں ہیں، حدیثیں ہیں، وہ ہم یاد کریں اور دوسروں کو سنائیں۔ تو یہی بس میں چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک تو بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اگلے پچھلے جو بھی گناہ ہوں تو ان سب کو معاف کر فرمائے، اور ہمیں نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔